हेलो व्यूवर, एम्मा ही और आपको आपके अपने चैनल टेरर डायरेक्शन पर वेलकम करती हूँ। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम 4 प्लैनेट की बात करने जा रहे हैं जिनको कि 100 साल बाद नेपच्यून जो कि एक बड़ा सितारा है उसकी एनर्जी मिलने जा रही है। जुपिटर जो है वो रूहानियत से तल्लुक़ रखता है, चीज़ों को दोबारा से रिपीट करने से, इसके साथ इल्म से, नॉलेज से और इसके साथ प्रॉफिट से तल्लुक़ रखता है। तो वीवर नेपच्यून जो है पाइसेस में ट्रांजिट कर रहा है, इस वजह से वीवर पाइसेस के जो है वो है जुपिटर, और जुपिटर जो है वो भी फाइनेंशली करियर बेहतर करने के लिए, इसके साथ साथ नई चीज़ों की जो शुरुआत के लिए, तरक्की के लिए, इसके साथ साथ पैसे के लिए, दौलत के लिए जाना जाता है। तो वीवर पाइसेस में नेपच्यून आने की वजह से 4 ऐसे बुरूज हैं जो लकी होने जा रहे हैं जिनको कि बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे मिलने वाले हैं। ये जो नेपच्यून है ये पाइसेस में रेट्रोग्रेशन पे होगा और इसके फ़ायदे जो हैं 4 बुरूज की ज़िंदगी पे बहुत ही अहम होने वाले हैं। तो व्यूअर इस पे डिस्कस करने से पहले आपसे गुजारिश है मेरे चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन दबा दें ताकि हमारे आने वाले वीडियो बर वक्त आप तक पहुँच सके। इसके अलावा व्यूअर अगर किसी ने एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछना हो, कोई घरेलू मसले के बारे में पूछना हो, इसके साथ साथ हैंड रीडिंग के बारे में कोई सवाल करना हो तो आप हमें कमेंट में डेट ऑफ बर्थ के साथ अपना क्वेश्चन भेजेंगे, हम ट्राई करेंगे आपको आंसर देने की। शुरू करते हैं। ऐसे बुरूज जिनको के नेपच्यून की ट्रांजिट से फ़ायदे होने वाले हैं उनमें फर्स्ट नंबर पे आता है बुर्ज हमल एरीज़। अक्टूबर से ये रेट्रोग्रेशन शुरू होगी और एरीज़ वालों को मौके मिलेंगे उनकी लाइफ में जो काफ़ी ज़्यादा अपसेट लोग हैं, काफ़ी ज़्यादा माली प्रॉब्लम का शिकार हैं, पैसे की फरमानी होने वाली है, जॉब अपॉर्चुनिटी आने वाली है। इसके साथ साथ व्यूअर ऐसे एरीज़ जो काफ़ी टेंशन में, एग्जाइटी में पिछले 2-3 साल में कुछ ऐसे फ़ैसले कर चुके हैं जो कि अब उनके लिए मुसीबत बनी है। कोई बिज़नेस शुरू किया है या कोई जॉब गलत ज्वाइनिंग की है या कोई प्रॉपर्टी जो है गलत जगह पे ले बैठे हैं। तो व्यूअर ऐसे में जैसे ही ये नेपच्यून जो होता है इसके असरात आने शुरू होते हैं तो व्यूअर ऐसे फ़ैसले जो हैं उनको दोबारा करने का मौका मिल जाता है, उनको सही करने के लिए हालात पैदा हो जाते हैं। ऐसे में बहुत सारे कारसाज हालात बन जाते हैं कि आप अपना प्लॉट सेल कर सकते हैं, जॉब चेंज कर सकते हैं, कारोबार को नई तर्ज पे आप दोबारा से बहाल कर सकते हैं। एरीज़ वालों के लिए नेपच्यून जो है इसकी एनर्जी आपको ऐसी एनर्जी देगी जो जिससे आप अपनी लाइफ को बैलेंस कर सकेंगे। नेपच्यून जो है बहुत ही बड़ा सितारा है और व्यूअर ये वक्त जो है तकरीबन 100 साल बाद आया है कि नेपच्यून जो है इट्स रेट्रोग्रेशन पे पहुंचा है। 1 से 1.5 साल तक एरीज़ वालों के लिए बहुत ही अच्छी एनर्जी मिलने जा रही है। सबसे पहले आपके कारोबारी हालात बेहतर होंगे। ऐसे अफराद जो जॉब की तलाश में हैं, कोई नई अपॉर्चुनिटी ढूंढ रहे हैं, उनके लिए जो है नए डोर खुलेंगे, अच्छी जॉब मिल सकती है। पुरानी जॉब में जो है प्रॉब्लम्स हैं या कोई बॉस वगैरह तंग करता है या कोई इंक्वायरी लगी है वो सॉल्व हो सकती हैं। डिवाइन पावर जो है, मजहबी पावर जो है, कुदरत जो है वो आपको साथ देने जा रही है क्योंकि नेपच्यून का तल्लुक जो है खासा मजहबी लिहाज से भी होता है, डिवाइन से भी होता है, कुदरत से भी होता है। तो ऐसे में किस्मत साथ देने वाली है एरीज़ का, तो किस्मत के बलबूते पे आप आगे बढ़ सकते हैं, तरक्की कर सकते हैं। इसके साथ साथ अपना ऐसा बिज़नेस जो कि लॉस में जा रहा है उसको नई टेक्नोलॉजी यूज़ करके कुछ लोगों की गाइडलाइन की वजह से बहुत हद तक कामयाब बना सकेंगे। व्यूअर ऐसे एरीज़ जिनके गलत फहमी की वजह से जॉब ख़राब हुई है, कारोबार ख़राब हुआ है या घरेलू तल्लुकात या ख़ानदानी मामला ख़राबी का शिकार हैं, तो व्यूअर गलत फहमियाँ दूर होने की वजह से और काफ़ी सारे ऐसे अफसरान हैं जिनकी के कुछ इदारों के साथ, कुछ लोगों के साथ अनबन हुई है या मुकदमे हुए हैं या कुछ एख्तियारात का जो नाजायज़ यूज़ हुआ है, ये चीज़ें आप लोगों की सेट होने वाली हैं।
کیونکہ یہ جو نیپچون ہوتا ہے یہ آپ کو موقع دیتا ہے اپنی سچائی کو بیان کرنے کے، غلط فہمیاں دور کرنے کے، اس کے ساتھ ساتھ تعلقات میں بہتری لانے کے۔ ایریز والوں کے لیے 1 سے 1.5 سال ایسا ہونے والا ہے کہ یہ جو کام کریں گے قسمت ساتھ دے گی، اس کے ساتھ پیسے کی فراوانی ہوگی۔ اور ویور یہ جو ریٹروگریشن ہے یہ آپ لوگوں پہ یعنی کہ ایریز میل ہیں یا فیمیل ہیں ان کی ذاتی طور پہ بھی اچھے اثرات ڈالے گی۔ اس وجہ سے ایسے افراد جن کی شادی کی پرابلم ہے، رشتے ملنے میں مشکلات ہیں یا شادی شدہ لائف مشکلات کا شکار ہے، یہ چیزیں آپ کی کور ہو سکتی ہیں، اچھے رشتے مل سکتے ہیں، فیملی لائف کافی بہتر ہو سکتی ہے۔ ایریز والوں کو بہت سارے موقع مل سکتے ہیں اپنی لائف کو بہتر بنانے کے لیے، اپنے کریئر کو بہتر بنانے کے لیے۔ دوبارہ سے آپ کو کچھ فیصلے کرنے پڑ سکتے ہیں، کوئی جاب سیٹ کرنے میں، کچھ کنٹری چوز کرنے میں۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو آؤٹ آف کنٹری جانا چاہتے ہیں لیکن ویور غلط کنٹری میں پھنس چکے ہیں، وہاں سے موو کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بھی آسانیاں ہوں گی، سفری معاملات کافی بہتر رہنے والے ہیں۔ تو 1.5 سال مل رہا ہے ایریز والوں کو اپنی لائف کو بیسٹ کرنے کے لیے۔ تو ویور اسی انرجی سے فائدہ بھی اٹھائیے گا، دعائیں بھی کیجیے گا، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پر ہم بات کر رہے ہیں نیپچون کی ریٹروگریشن کی، جو کہ پائسز میں 22 اکتوبر کو ہوگی اور تقریباً 1.5-2 سال تک یہ رہے گی۔ اور بات کریں گے 4 ایسے لکی بروج کی جن کو کہ بہت حد تک فائدے ہونے والے ہیں۔ ان میں دوسرے نمبر پہ جو برج آتا ہے وہ ہے کینسر برج خان۔ کینسیرین کو 1 سال ملنے جا رہا ہے، 1 سے 1.5 سال ملنے جا رہا ہے اپنی لائف کو بیسٹ کرنے کے لیے۔ اور نیپچون کی انرجی ایسی ہے کہ آپ لوگوں کے کریئر کے حوالے سے گڈ نیوز ملے گی، کیونکہ کینسیرین جو ہیں ان کے پلانٹری پوزیشن جو ہے باقی بڑے پلانٹ جیسے جوپیٹر، مرکری بھی کافی اسٹرانگ ہیں۔ اس وجہ سے ویور نیپچون جو ہے آپ لوگوں کو بہت ہی اچھے اکنامیکلی ویز متعارف کرائے گا، کافی آپ کو کمانے کے طریقے آئیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ بزنس میں نئی جدت آنے کی وجہ سے، کسی کی جاب کی تبدیلی کی وجہ سے، کسی کا پیشہ بدلنے کی وجہ سے مال و دولت میں اضافہ ہوگا۔ گڈ نیوز ان لوگوں کے لیے ہے جو برج سرطان سے تعلق رکھتے ہیں، میل ہیں یا فیمیل ہیں، جو کچھ جھگڑوں میں پڑ چکے اور کچھ لوگوں کے مقدمات ہیں، چاہے جگہ کے ہیں، حصے کے ہیں، چاہے ویور ان لوگوں کی دشمنیاں چل رہی ہیں، چاہے آپ لوگوں کے جائیداد سے ریلیٹڈ پرابلمس ہیں یا آفس کے طور پہ کیسز ہیں یا کسی ادارے کے ساتھ آپ لوگوں کی انبن ہے اور کیسز اور انکوائریز کا سامنا ہے، تو اس میں آپ لوگوں کو بہت ہیلپ مل سکتی ہے۔ نیپچون کافی پازیٹیو اثرات دے گا، اس وجہ سے کافی جو ہے آپ لوگوں کے جو دور ہونے کی وجہ سے معاملات سیٹ ہوں گے۔ ایسے ویور کافی سارے کینسیرین ایسے ہیں جن کو کہ سزا وغیرہ ہو چکی ہے، اور آلموسٹ کئی تو ایسے ہیں جو 7-8 سال سے مقدمات میں پھنسے ہوئے ہیں، ان لوگوں کی سنی جائے گی، مقدمات کے فیصلے ہو سکتے ہیں۔ اور یہ 1.5 سال ویور آپ کو اکنامیکلی طور پہ، سماجی سطح پہ، اس کے ساتھ ساتھ دنیا میں بہت زیادہ فائدے مل سکتے ہیں۔ یہ 1.5 سال نیپچون کی انرجی آپ لوگوں کو خود پہ دھیان دینے میں بھی مدد کرے گی۔ ایسے میں وہ کینسیرین جو کہ بری عادتیں چھوڑنا چاہتے ہیں، جوا، شراب نوشی یا کچھ اس طرح کی بیڈ ہیبٹس، جو کہ کافی تنگ آ چکے ہیں، قرض میں مبتلا ہو گئے ہیں، تو ایسے میں آپ لوگوں کی جان چھوڑ سکتی ہے، کیونکہ نیپچون آپ کے کریکٹر کو بھی بہتر کرتا ہے، ساتھ لوگوں کو بھی مددگار بناتا ہے۔ تو ایسے میں کچھ کینسیرین کے والدین کی طرف سے ان کو توجہ ملے گی، فیملی کی طرف سے یا کسی ادارے کی طرف سے، یا بھی ہیلپ مل سکتی ہے آپ کو بہن بھائیوں سے، جیسے آپ کافی سارے برے عمل چھوڑ سکتے ہیں اور صحیح زندگی کی طرف آ سکتے ہیں۔ اس طرح کی یہ انرجی ہے۔ وقت تقریباً 100 سال بعد آیا ہے، کیونکہ نیپچون کافی بڑا پلانٹ ہے اور ریٹروگریشن کرتے ہوئے کافی عرصے گزر جاتے ہیں، اور یہ ایسا وقت 100 سال بعد آیا ہے کہ ریٹروگریشن جو ہے پائسز میں ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ ویور ایسے افراد جو کہ زمینی معاملات میں جو پھنسے ہوئے ہیں، کچھ لوگ زمینوں کا کاروبار کر رہے تھے، پراپرٹی کی سیل پرچیز کا کام کر رہے ہیں، فوڈ آئٹم کا کام کر رہے ہیں، لائف سٹاک کا کام کر رہے ہیں، ڈسٹربنگ کا شکار تھے، تو
کچھ عرصے سے کافی جو ہے ڈاؤن فال میں جا رہے تھے، تو اب جو ہے جیسے کہ نیپچون جو ہے پرانے کاموں کو دوبارہ سے بہتر کرنے میں مدد دیتا ہے، تو ایسے میں دوبارہ سے آپ کے کام کاروبار میں بہتری آ جائے گی۔ زمینیں چاہے وہ کمرشل ہیں، چاہے وہ ایگریکلچر ہیں، اس کے پرائز بڑھنے کی وجہ سے سیل پرچیز کا کام تیز ہونے کی وجہ سے فائدے حاصل کر سکیں گے۔ اور ایسے لوگ جو برج سرطان سے تعلق رکھتے ہیں، میل ہیں فیمیل ہیں، کافی عرصے سے کوئی اچھی جگہ پلاٹ ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی گھر ڈھونڈ رہے ہیں، کوئی فلیٹ لینا چاہتے ہیں، تو یہ بہت سارے ایسے کنسیرین جو کرایہ دار ہیں مالک مکان بن سکتے ہیں۔ یہ 1.5 سال جو ہے آپ کو بہت ساری چیزوں پہ ملکیت دینے کے لیے کافی اچھی انرجی دے رہا ہے۔ ایسے میں کچھ لوگ شاپ اونر بن سکتے ہیں، کچھ لوگ جو ہیں اپنا گھر خرید سکتے ہیں، ذاتی چیزیں، ذاتی گاڑی خریدنے میں کامیاب ہوں گے، ذاتی کار کو بہتر کرنے کے لیے بھی یہ انرجی بہت تیزی سے عمل کرے گی۔ فائدہ ویور ان کنسیرین کو ہوگا جو پارٹنرشپ پہ کام کرتے ہیں، جیسے کہ کوئی بزنس ہو گیا، کوئی ایگریکلچر کا کام ہو گیا، کوئی ویور انٹرنیشنل لیول پہ سیل پرچیز کا کام ہے، یا ویور آپ کا ٹرانسپورٹیشن کا کام ہے، تو اس میں آپ لوگوں کی اگر پارٹنرشپ ہے تو اس میں مسائل تھے وہ دور ہو سکتے ہیں، اور دن دگنا رات چگنی ترقی ہو سکتی ہے۔ کنسیرین اس قدر لکی ثابت ہوں گے جن پہ پیسے کی برسات رہے گی 1.5 سال تک، کیونکہ ان کا جوپیٹر اور مرکری بہت ہی اسٹرانگ ہے۔ اس وجہ سے ویور ایسے لوگوں کو کافی زیادہ جاب کے ساتھ ساتھ کوئی اوور ٹائم مل سکتا ہے، کوئی بہن بھائی سپورٹ کر سکتا ہے، یا ویور کہیں آؤٹ آف کنٹری جانے کی وجہ سے بے شمار پیسے کمانے میں کامیاب ہوں گے۔ ایسے ہی اگر آپ کہیں انٹرنیشنل لیول پہ ٹریڈ کرتے ہیں، بزنس کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں، اور وہاں سے زیادہ آرڈر ملنے کی وجہ سے بہت زیادہ کمائی آ سکتی ہے۔ یہ 1.5 سال آپ کو پیسوں سے مالا مال کر سکتے ہیں۔ وقت 22 اکتوبر سے شروع ہو کر نیکسٹ جو ہے 1.5 سال تک آپ کو اچھی انرجی دیتا رہے گا، تو ایسے میں آپ نے دعائیں بھی کرنی ہیں، دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھنا ہے، ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔ رہے ہیں ویور ہم بات کر رہے ہیں نیپچون کی ٹرانزٹ کی جو ریٹروگریشن ہو رہی ہے 22 اکتوبر کو پائسز میں، تو ویور بات کریں گے ان 4 لکی بروج کی جن کو کہ بے شمار فائدے حاصل ہوں گے۔ ان میں 3rd نمبر پہ آتا ہے لیبرا برج میزان۔ ایسے ہی یہ ریٹروگریشن شروع ہوگی یعنی 22 اکتوبر کو، اس کے ساتھ ہی لیبرا والوں کے خوشحالی کے دن شروع ہو جائیں گے، کیونکہ ویور یہ نیپچون کی ایسی انرجی ہے کہ آپ کی ڈوبی ہوئی رقمیں مل سکتی ہیں، آپ لوگوں کے جو پرانے کاروبار ہیں وہاں سے فائدہ ہو سکتا ہے، کوئی پرانی پراپرٹی بہت ہی اچھی قیمت پہ سیل ہو سکتی ہے، کچھ آپ کے پرانی انویسٹمنٹ سے بے شمار فائدے ہو سکتے ہیں۔ اگر دوسرا فائدہ لیبرا والوں کو یہ ہوگا کہ نیپچون کی ریٹروگریشن کی وجہ سے ایسے افراد جن کو کیسز کا سامنا ہے، لڑائی جھگڑے کا سامنا ہے، کوئی ازواجی پرابلم ہے، اس وجہ سے لائف متاثر ہے، کچھ لوگوں کی جو ہے رشتوں کی وجہ سے جھگڑے چل رہے ہیں، کچھ لوگوں کی آفس میں انکوائری ہے، کچھ لوگوں کے کیسز میں ہار جیت کا بہت ٹینشن بنی ہوئی ہے، اور اس وجہ سے اچھے وکیل نہ ملنے کی وجہ سے آپ لوگوں کے جو مسائل ہیں بڑھتے جا رہے ہیں، اور کچھ لیبرا ایسے ہیں جنہیں 4-4.5 سال سے کیسز کا سامنا ہے۔ تو ویور ایسے میں اب نیپچون جو ہے آپ کو پرانے کام، پرانی جو ہے دشمنی، پرانے جو آپ لوگوں کے فیصلے ہیں ان کو ریویل کر دے گا، یعنی کہ آپ کو ایسا ٹائم ملے گا، 1.5 سال ایسا وقت ہوگا کہ آپ اپنے معاملات کو بہتر طریقے سے حل کر سکیں گے۔ کیسز ختم ہو سکتے ہیں، سزائیں معاف ہو سکتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو جو بزنس سے ریلیٹڈ پرابلم ہے، جو کوئی آپ نے کاروبار شروع کیا ہے اس میں گورنمنٹ سے کوئی پرابلم آ رہی ہے، یا آپ کو نجی سطح پہ کچھ لوگوں کے خطرات ہیں وہ آپ کے دور ہو سکتے ہیں، کیونکہ نیپچون جو ہے نہ صرف آپ کی صلاحیتیں بڑھاتا ہے بلکہ آپ کی عزت میں اضافے کرتا ہے، اور آپ کے پرانے معاملات جو کہ الجھن کا شکار ہیں ان کو ختم کرتا ہے اور آپ کے لیے بہتری لے کے آتا ہے۔
नेपच्यून जब अच्छी एनर्जी देता है लिब्रा वालों को, इनका ट्रस्ट बहाल होता है, एजुकेशन लेवल पे इनकी तरक्कियां बढ़ जाती हैं, इल्म हासिल करने में आसानियां हो जाती हैं, कुछ हुनर सीखने में कामयाबियां हासिल होती हैं और हुनर बेस पे एजुकेशन बेस पे अच्छी जॉब मिल सकती हैं। तो वीवर ऐसे अफराद जो जॉब के लिए परेशान थे, वीवर 1.5 साल आपको ऐसे मौके मिल सकते हैं, जॉब शुरू कर सकते हैं, कोई नया काम कारोबार शुरू हो सकता है, कोई किसी आपके पुराने काम में तरक्की हो सकती है, क्योंकि फाइनेंशियल तौर पे आप लोगों को ये जो लिब्रा है, इन लोगों को ना सिर्फ नेपच्यून बल्कि जुपिटर और मरकरी की एनर्जी भी मिल रही है, इसलिए फाइनेंशियल कंडीशन में बेहद तेज़ी आ जाएगी। इसके साथ साथ भी अगर करियर के हवाले से बात की जाए, को करियर बनाने के लिए 1.5 साल मिल रहा है वीवर। ये 1.5 साल जो है आप लोगों को बिल्कुल स्ट्रॉन्ग एनर्जी मिलेगी, किस्मत का साथ रहेगा, जिस काम में हाथ डालेंगे पैसा ही पैसा मिलेगा। यानी कि कुछ लोगों के नए काम भी शुरू होंगे, कुछ लोगों की डेड इन्वेस्टमेंट दोबारा से फ़ायदे देना शुरू कर देगी, किसी की वीवर ख़ानदानी मामला हल होने की वजह से प्रॉपर्टी हाथ लग सकती है। और ये ऐसी सिचुएशन बनेगी कि 1.5 साल अक्सर ऐसे अफराद जो बेघर हैं, घर ख़रीदना चाहते हैं, गाड़ी ख़रीदना चाहते हैं, ऑनरशिप दिलाएगी। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने ज़मीन ख़रीदी है, जिन्होंने फ्लैट ख़रीदे हैं, लेकिन अभी तक उनको रजिस्ट्री इनकाल वगैरह के मसाइल का सामना है। ऐसे ही वीवर बहुत सारे लोग हैं जो आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हैं, वीज़े प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है उन्हें, कहीं से कहीं डॉक्यूमेंटेशन ख़राब होने की वजह से, कहीं डॉक्टरी फेल होने की वजह से। तो वीवर ये चीज़ जो होती है नेपच्यून, ये पुराने कामों को रिवील करता है, यानी कि उनको दोबारा से सेट करने के लिए अच्छी एनर्जी देता है। आपको बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन जो है क्लियर करने के मौके मिलेंगे, चाहे वो एम्बेसी से रिलेटेड है, चाहे वो जगह से रिलेटेड है, जायदाद से या ख़ानदानी जायदाद, या अगर कोई गाड़ी का मसला है, या कोई किसी चीज़ के जो है वो आप ऑनरशिप लेना चाहते हैं, किसी फैक्ट्री के ऑनर बनना चाहते हैं, तो इसमें आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। उनका तीसरा फ़ायदा लिब्रा वालों को उन लिब्रा वालों को होगा जो नए काम कारोबार शुरू करना चाहते हैं, कहीं इन्वेस्ट करना चाहते हैं, कहीं अपनी रकमें लगाना चाहते हैं ताकि उनको साल साल फ़ायदा हो। तो वीवर नेपच्यून जब पॉजिटिव होता है, अच्छी एनर्जी देता है, तो आप लोगों की इन्वेस्टमेंट साल साल चलती है। ऐसे में वीवर ये 100 साल बाद इस तरह की एनर्जी बनी है, जिसकी वजह से अगर आप कुछ काम करेंगे, कुछ इन्वेस्टमेंट करेंगे, कोई सोना खरीदेंगे, कोई सेविंग करेंगे, कोई कार खरीदेंगे, या कोई गाड़ी या बंगला या कुछ भी ऐसी चीज़ जो कि आपको इन फ्यूचर फ़ायदा देने वाली है, तो वीवर ये फ़ायदे आपको बहुत ज़्यादा अरसे तक मिल सकते हैं। उनकी एनर्जी ऐसी होती है कि आपको फ़ायदे देने पे आए तो सालों साल फ़ायदे मिल सकते हैं। किसी की इन्वेस्टमेंट ऐसी हो सकती है, किसी का कारोबार ऐसा हो सकता है कि जो लॉन्ग टर्म चल सकता है और आपको बेशुमार फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। तो वीवर ये 1.5 साल आपने ज़ाया नहीं करना, बल्कि अपने फ्यूचर को, करियर को, अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनानी है। इसके साथ दुआएँ भी करनी हैं, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़। वीवर हम बात कर रहे हैं नेपच्यून की रेट्रोग्रेशन की, जो कि पाइसेस में होने वाली है और ये 100 साल बाद होने वाली है। और वीवर 22 अक्टूबर को ये शुरू होगी और 1.5 साल फ़ायदे देगी। इसमें चौथे नंबर पे जो बुर्ज आता है वो खुद पाइसेस ही है। वालों के लिए बहुत अरसे बाद जो है ये 1.5 साल अच्छी एनर्जी वाला बनने वाला है। जॉब सेक्टर में आसानियाँ होंगी, कारोबार में बेहतरी आएगी, लाइफ में बेहतरी आएगी। ख़ास करके बहुत सारे पाइसेस ऐसे हैं वीवर जिनकी शादियाँ रुकी हुई हैं। कुछ लोग तो ओवर एज हो चुके हैं, कुछ दूसरी शादी करना चाहते हैं, लेकिन वीवर इन लोगों को सबसे ज़्यादा एक रोज़गार का प्रॉब्लम है, एक शादी से रिलेटेड मसाइल हैं। में व्यूअर अब जो है 22 अक्टूबर से जो ये रेट्रोग्रेशन शुरू हो रही है पाइसेस में नेपच्यून की, तो इस वजह से आपके रुके हुए काम होने शुरू हो जाएंगे। आप लोगों के जो 2, 2.5, 3 साल से जो काम फंसे हुए हैं वो हो सकते हैं। किसी की शादी हो सकती है, अच्छा रिश्ता मिल सकता है, किसी को अच्छी जॉब लग सकती है। यानी कि व्यूअर जहाँ 3 बुरुज हैं उनको फ़ायदे हो रहे हैं। इसके मुताबिक अगर पाइसेस की बात की जाए तो इनको उन तीनों बुरुज से ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे।
व्यूअर ऐसे स्पाइसेस जो लाइफ स्टॉक का काम करते हैं, को परिंदे रखे हुए हैं या कोई मवेशी रखे हुए हैं। यहाँ व्यूअर कुछ लोग ऐसे हैं ज़रूरी ज़मीनों पे काम करते हैं, कुछ ऐसे हैं जिन्होंने गंदम चावल अजनास का काम करते हैं। तो आपके काम में बहुत तेज़ी आ जाएगी। इसके साथ साथ व्यूअर पैसे भी बेशुमार आने वाले हैं, जॉब अपॉर्चुनिटी बनेगी। इसके साथ ऐसे अफराद जो कि काफ़ी अरसे से बिज़नेस का सोच रहे हैं, अच्छी पार्टनरशिप का सोच रहे हैं, तो अब जो है 22 अक्टूबर के बाद से आपको अच्छे पार्टनर मिल सकते हैं, कारोबार शुरू हो सकता है। नए कारोबार शुरू होने की वजह से भी आप लोगों की आमदन में इजाफे हो जाएंगे। का तीसरा फ़ायदा उन स्पाइसेस लोगों को होगा, चाहे मेल हैं या फीमेल हैं, जो कि दूर दराज इलाकों में फंसे हैं, कहीं अपनी मुल्क जाना चाहते हैं, या कुछ लोग ऐसे हैं अपने मुल्क से दूसरे मुल्क सफ़र करना चाहते हैं। सफरी मामलात में पाबंदियाँ होने की वजह से या गवर्नमेंट की वजह से या डॉक्यूमेंटेशन क्लियर ना होने की वजह से बाहर बैठे हुए लोग हैं, अपनी फैमिली से सालों साल नहीं मिल सके। ऐसे लोगों को अपनी फैमिली से मिलने के मौके मिलेंगे। उनकी जो है आईडी से रिलेटेड प्रॉब्लम, अकामे से रिलेटेड प्रॉब्लम, ग्रीन कार्ड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व होने जा रही हैं काफ़ी साल बाद। वो अफराद, वो स्टूडेंट, वो अफराद जो कारोबार के लिए आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हैं, स्टूडेंट पढ़ाई के लिए जाना चाह रहे थे, एडमिशन के मसाइल थे, या भी आप लोगों को वीज़े अच्छे नहीं मिल रहे या अच्छे बंदों से आपका राब्ता नहीं हो रहा था, तो अब जो है नेपच्यून जैसे ही अच्छी पावर में आता है व्यूअर, बहुत सारे स्पाइसेस लोग जो हैं 55% पैसे लोगों को मौके मिलेंगे आउट ऑफ कंट्री जाने के, क्योंकि ये नेपच्यून जो है दूर दराज के सफ़रों को भी दर्शाता है। पे ये जो नेपच्यून एस के अच्छे असरात आते हैं, तो ऐसे में आपके सफ़र बहुत फ्रूटफुल हो जाते हैं। किसी को व्यूअर जॉब अच्छी मिलेगी आउट ऑफ कंट्री में, किसी को ऑर्डर अच्छे मिल सकते हैं, यानी कि दूर दराज के इलाकों से आपके कारोबार शुरू हो सकते हैं, ट्रांसफ़र हो सकती है। इसके साथ साथ आउट ऑफ कंट्री से आपको फ़ायदे हो सकते हैं। और ऐसे अफराद जो इंटरनेशनल लेवल पे ट्रेड करते हैं, इंटरनेशनल लेवल पे आप लोग इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, बेशुमार काम पड़ने की वजह से दौलत की रेल पैदा होने वाली है। तो व्यूअर, ये 1.5 साल आपको ऐसा मिल रहा है जिसमें अपने करियर को बेहतर बना सकते हैं, जॉब अच्छी हासिल कर सकते हैं, इसके साथ साथ लाइफ को बेहतर बना सकते हैं। तो व्यूअर, आपने सफ़ेद चीज़ों का सदका देते रहना है ताकि आपको ये एनर्जी अच्छे से मिल सके। इसके साथ व्यूअर, आपने दुआएं भी करनी हैं, दुआओं में हमें भी याद रखना है, हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना है। अल्लाह हाफिज़।